बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरबी ग्रामर सीखिए आसान तरीके से, जिसमें हम ग्रामर लेंगे, इंशाअल्लाह कुछ अल्फाज सीखेंगे। जैसा कि हमने पहले सबक में बताया कि हम आपको अरबी कवायद से यानी शुरू करते, अगरचे कि अल्हम्दुलिल्लाह कवायद हमको भी मालूम है। जैसे युमिनून है तो इसकी अगर आप सरफी तशरीह लेंगे तो ये गायब है, जमा है, मुज़क्कर है, महमूज है, बाब इफ़ाल से है। या नहवी तशरीह इसकी फ़िअल मुदारे मरफ़ू बिसुबूतिन नून लिअन्नहु मिन अफ़आल ख़म्सा वल वाउ क़ब्ल अन-नून ज़मीर मुत्तसिल फ़ी महल रफ़्अ फ़ाइल। हम समझते हैं कि इससे तो आम इंसान में अरबी से डर बैठ जाएगा। तो एक तरफ जो है कवायद के मुस्तलहात को इस्तेमाल करते हुए शुरू नहीं करते, और दूसरी तरफ हम रिवायती खुश्क जुमलों से भी शुरू नहीं करते अल्हम्दुलिल्लाह। जैसे हादा बैतुन कबीरुन, आखिर ये जुमले की आप प्रैक्टिस कब करेंगे? अगर आपका कोई अरबी पड़ोसी हो और उसका बच्चा आपके पास रोता हुआ है और आप तसल्ली के लिए जुमला कहें शुफ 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 हादा बैतुन कबीर, तो शायद ऐसा कभी नहीं होगा। तो हमारा तरीका इंशाअल्लाह बेहतरीन है, आसान है, मौसर है और आप फ़ायदा महसूस कर सकते हैं। यानी आप सूरह फातिहा से शुरू करें, रोजाना अल्लाह ताला से बात होगी, प्रैक्टिस होगी। हर नमाज में आप अरबी ज़बान में अल्लाह से बात कीजिए। कितनी ज़बरदस्त बात है ये, और ये हर मुस्लिम मर्द, औरत, बूढ़े, बच्चे सभी के लिए किया जा सकता है। तो इसमें ग्रामर भी है मगर मुस्तलहात से दूर है, उनको सीखिए आप जरूर, लेकिन बाद में। इसमें ग्रामर हम TPI के साथ सीखते हैं, जो कि आसान भी है और दिलचस्प भी है और इंटरैक्टिव भी है। TPI क्या है? टोटल फिजिकल इंटरैक्शन, यानी सारे वजूद का, टोटल फिजिकल यानी सारे वजूद का इस्तेमाल है, जिसमें हम कान है, आंख है, दिमाग है, आवाज है, हाथ है, दिल है, साथियों का, उनकी आवाज का, सबका इस्तेमाल करेंगे। बाअल्फाज़ दीगर TPI क्या है? सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए। तो TPI को भी TPI के साथ सीखते हैं हम। बिस्मिल्लाह, मेरे बाद दोहराइए, सुनिए, सुनिए, और इशारों के साथ कान की तरफ इशारा करते हुए आप कहेंगे सुनिए, सुनिए, देखिए, देखिए, सोचिए, सोचिए, बोलिए, बोलिए, बताइए, बताइए, दिल से कीजिए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए, मिलकर कीजिए। माशाअल्लाह। मेरे साथ बोलिए जरा, मेरी तरफ देखते हुए, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। माशाअल्लाह। अल्लिम, टीच। TPI का इस्तेमाल करते रहिए, ये कोई मजाक नहीं बल्कि पूरा निजाम है। अभी से प्रैक्टिस कीजिए ताकि बाद में आसानी हो 20,000 बार आने वाले कुरानी अल्फाज के लिए। और ये मत कहिए कि बाद में सीख लूंगा। बाज लोग फिर भी शर्माते हैं, तो मैं उनके लिए एक मिसाल दूंगा। जब आप मोबाइल पर बात करते हैं, जैसे आप कहेंगे, अगर ये मोबाइल है तो आप कहेंगे यार ऐसे करिए, और इशारत अगर आप बता रहे हो रोड डायरेक्शन, ऐसे करिए, सीधा जाइए और बाद में राइट टर्न लीजिए। अरे भाई, आप हाथ की हरकत क्यों कर रहे हैं? वो तो देख नहीं रहा है आपको, फिर क्यों हरकत कर रहे हैं? इसलिए कि दिमाग ऐसे ही काम करता है। यानी जब आप कोई इशारात करेंगे, चाहे इंसान सामने हो या ना हो, तो आप हाथ को हरकत देंगे। तो हम दिमाग के स्टाइल को इस्तेमाल करते हुए इंशाअल्लाह दिमाग को सिखाएंगे। और ये बहुत ही सादा और मौसर तरीका है अरबी ज़बान के मुख्तलिफ सेगों को सीखने के लिए, और ये शारे आसानी के लिए। इसमें सारे दिमाग का इस्तेमाल है, इसलिए शैतान को बीच में मत आने दीजिए। देखिए, 125 अल्फाज की या 200 अल्फाज की फहरिस्त मौजूद है, मगर हम चाहते हैं कि आप इन्हें यहीं सीख लें। जिस तरह मैं कहूं उस तरह कीजिए, और अगर आपको अरबी ज़बान आती भी हो तब भी इस नए तरीकों को सीखने के लिए प्रैक्टिस कीजिए। इस कोर्स ही में हम जो अल्फाज सीखेंगे आपके स्क्रीन पर हैं। ये अल्फाज कुरान में तकरीबन 18,000 बार आते हैं, और ये सारे TPI से सीखेंगे हम। और कुरान में तो आप 200 अफ़आल और 20 ज़मायर वगैरह को मिलाकर तकरीबन कुल 40% कुरानी अल्फाज को, यानी तकरीबन 30,000 कुरानी अल्फाज को सीखेंगे TPI के जरिए से, 30,000 बार आने वाले। ठीक है, तो कुरानी अल्फाज समझाते वक्त भी ये बहुत इसमें आसानी है। जैसे एक इशारा मैं करूं तुरजाऊं, तो इसमें 5 चीजें शामिल हैं, लेकिन इसको हम आगे बताएंगे आपको। फिल वक्त आप 6 अल्फाज सीखेंगे 6 मिनट के अंदर, इंशाल्लाह 6-7 मिनट में TPI के जरिए से। ठीक है, तो मेरे बाद दोहराइए,
हुआ वो, हुआ वो। तो इस वक्त आप क्या करेंगे, सीधा हाथ लेंगे, आप सीधे तरफ इशारा करेंगे, आपका सीधा तरफ, ओके, और आपका सीधा तरफ इस साइड है अगर आप मुझे देख रहे हो तो सीधा हाथ सीधे तरफ, एक उंगली से उस तरफ इशारा कीजिए, यानी गोया आपके शोल्डर की लाइन में, ठीक है, एक उंगली से। और इमेजिन कीजिए अगर कोई ना भी बैठा हो तो तस्वर में कीजिए एक बैठा हुआ शख्स और आप उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। तो चलिए मेरे बात कहिए इशारे के साथ, हुआ वो, हुआ वो, हम वो सब, हम वो सब, अंता आप, अंता आप, मेरी तरफ इशारा करेंगे, मैं आपकी तरफ, ओके, आप कहेंगे अंता और आप मेरी तरफ इशारा करेंगे, मैं आपके लिए कह रहा हूं। तो चलिए फिर से कहिए, अंता आप, अंता आप, अना मैं, अना मैं, अंतुम आप सब, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, नहनु हम सब। माशाल्लाह। फिर से रिपीट करेंगे, हुआ वो, हुआ वो, हम वो सब, हम वो सब, अंता आप, अंता आप, अना मैं, अना मैं, अंतुम आप सब, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, नहनु हम सब। माशाल्लाह। एक बार और, हुआ वो, हुआ वो, हम वो सब, हम वो सब, अंता आप, अंता आप, अना मैं, अना मैं, अंतुम आप सब, अंतुम आप सब, नहनु हम सब, नहनु हम सब। चलिए अब आप इशारे कीजिए, आप तर्जुमा कीजिए, सिर्फ तर्जुमा करेंगे आप, लेकिन इशारों को इस्तेमाल करते हुए, हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। फिर से, हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। एक बार और, हुआ वो, हम वो सब, कम ऑन, हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम हम सब। सब। माशाअल्लाह। अब मेरे बाद सिर्फ अरबी पढ़ना है आपको, ठीक है, सिर्फ अरबी पढ़ना है मेरे बाद। और चूंकि आप इशारों को समझ गए हैं कि, और यहीं पर आप देख सकते हैं टीपीआई का पहला फायदा कि अब हम सिर्फ हुआ हम अंता अना अंतुम नहनु कहेंगे, लेकिन आपको मालूम है इन इशारों से कि क्या मुराद है इससे, तो ये टीपीआई का नक़्द फायदा है। चलिए मेरे बात दोहराइए, 3 बार दोहराना है आपको। जैसे मैं कहूंगा हुआ हम, तो आप कहेंगे हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम। और ये स्टाइल हम सारी जगह करेंगे। क्यों 3 बार? ताकि आपके जहन को इससे मानूसियत हो जाए, आपकी जबान को इससे मानूसियत हो जाए, ठीक है। तो मेरे बाद 3 बार एक्शन के साथ, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, हुआ हम, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंता अना, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु, अंतुम नहनु। माशाअल्लाह। नो मेरे साथ, ओके, बिस्मिल्लाह 3 बार करेंगे हम साइकिल पूरा। बिस्मिल्लाह, हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। फिर से, हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। फिर से, हुआ हम, अंता अना, अंतुम नहनु। इनफैक्ट ऐसे ही होता है, मैं खामोश बैठ जाता हूँ और लोग कहते रहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कहता हूँ माशाल्लाह आपने 6-7 मिनट में 6 अल्फाज सीख लिए, जो कुरान करीम में 1295 बार आते हैं। माशाल्लाह, इसी तरह से हम सीखते रहेंगे। और दूसरी इंटरेस्टिंग बात वो है स्पोकन अरबिक, अरबी बोलचाल। इससे पहले कि हम अरबी बोलचाल में बस एक लफ्ज नया सीखना है आपको, मन। मन का मतलब है कौन। तो मैं पूछूंगा मन हुआ, कौन है वो। अरबिक जबान में है बोलने की जरूरत नहीं, मन हुआ यानी कौन है वो। मन कौन हुआ वो, है बोलने की क्या जरूरत है। मन हुआ कौन वो। जवाब में आप कहेंगे हुआ मुस्लिम, वो मुस्लिम है। फिर मैं पूछूंगा मन हम, कौन है वो सब, तो आप कहेंगे हम मुस्लिमून, वो सब मुस्लिम्स हैं। फिर पूछूंगा मैं मन अंता, लेकिन चलिए पहले 2 जुमलों की प्रैक्टिस करते हैं। मेरे बाद पहले क्वेश्चन करना भी सीखिए, तो मेरे बाद दोहराइए क्वेश्चन भी आंसर भी। मन हुआ, मन हुआ, हुआ मुस्लिम, हुआ मुस्लिम। मन हम, मन हम मुस्लिमून, हम मुस्लिमून। फिर से मन हुआ, मन हुआ, हुआ मुस्लिम, हुआ मुस्लिम। मन हम, मन हम मुस्लिमून, हम मुस्लिमून। चलिए अब आप सिर्फ जवाब देंगे अरबिक में। मन हुआ, हुआ मुस्लिम। मन हम मुस्लिमून। फिर से मन हुआ, हुआ मुस्लिम। मन हम मुस्लिमून। आखिरी बार मन हुआ, हुआ मुस्लिम। मन हम मुस्लिमून। माशाअल्लाह। अल्लिम, सिखाइए अपने साथी को।
اور اگر آپ اکیلے بھی بیٹھے ہوں تو گویا پریکٹس کیجئے سوال اور جواب کی، لیکن ہم پریفر کریں گے کہ آپ کم از کم 2 ساتھیوں کے ساتھ بیٹھیں، یا کم از کم ایک ساتھی کے ساتھ 2 لوگ بیٹھیں اور ایک دوسرے کو یہ سوالات پوچھیں۔ جب بھی میں علم کہوں پہلا دوسرے کو پوچھے گا، پھر جب یہ سائیکل ختم ہو جائے تو دوسرا پہلے کو، مثلا پہلا پوچھے گا من ہوا مسلم، من ہم مسلمون، پھر دوسرا پوچھے گا من ہوا مسلم، من ہم مسلمون، اس طرح سے علم۔ آلرائٹ، اب ہم لیتے ہیں دوسرے 2 سوال۔ من انتا، کون ہیں آپ؟ تو آپ کہیں گے، دیکھیں یہاں پہ جواب میں سوئچ ہوگا، انا مسلم، میں مسلم ہوں۔ میں پوچھوں گا کون ہیں آپ؟ تو آپ کہیں گے میں مسلم ہوں، تو عربک میں انا مسلم۔ من انتم، کون ہیں آپ سب؟ تو آپ کیا جواب دیں گے؟ نحن مسلمون، ہم سب مسلم ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس میں انتا انا بنے گا انتم نحن، جیسے کہ ہم نے سیکھا تھا نا، انتا انا انتم نحن، تو بس اسی کو استعمال کرنا ہے۔ البتہ من ہوا میں کچھ بھی نہیں بدلا، من ہوا مسلم، ہوا کا ہوا ہی رہے گا، ہم کا ہم ہی رہے گا۔ چلیے میرے بعد سوال دہرائیے، من انتا، من انتا، انا مسلم، انا مسلم، من انتم، من انتم، نحن مسلمون، نحن مسلمون، پھر سے من انتا، من انتا، انا مسلم، انا مسلم، من انتم، من انتم، نحن مسلمون، نحن مسلمون۔ چلیے اب میں آپ سے عربی میں سوال کرتا ہوں، آپ عربی میں صرف اپنی طرف اشارہ کرتے ہوئے جواب دیں گے، میرے سوال کا اشارہ نہیں کریں گے، آپ صرف سنیں گے اور کہیں گے انا مسلم اور نحن مسلمون۔ چلیے، من انتا، انا مسلم، من انتم، نحن مسلمون، پھر سے من انتا، انا مسلم، من انتم، نحن مسلمون۔ ماشاء اللہ۔ آخری بار، من انتا، انا مسلم، من انتم، نحن مسلمون۔ علم، سکھائیے اپنے ساتھی کو۔ الحمدللہ۔ ایک اور انٹرسٹنگ بات، انگریزی میں ماشاءاللہ ہم جو ہے نا ایس ایم ایس کرتے ہوئے شارٹ فارمز یوز کرتے ہیں، جیسے اینڈ کے لیے ایمپرسنٹ سائن، یو کے لیے یو لیٹر یو، اور فور کے لیے نمبر 4، آر کے لیے لیٹر آر، جیسے آر یو کمنگ تو آر لکھتے ہیں، پھر اسپیس ڈال کر یو لکھتے ہیں وغیرہ۔ لیکن عربی بہت دلچسپ ہے، سبحان اللہ، اس میں الفاظ پہلے سے ہی بہت سارے شارٹ فارمز میں، جیسے لیٹر وا کا مطلب ہے اور، ف کا مطلب ہے پس، اور اس میں الفاظ جڑ کر آتے ہیں، اسپیس بھی نہیں ہوتی دونوں جگہ میں، دونوں الفاظ میں اسپیس بھی نہیں ہوتی، تو ان سبحان اللہ۔ اور عام کتابوں میں زبر زیر بھی نہیں ہوتا، صرف حرفی کافی ہے، تو جگہ بھی بچتی ہے، مختصر ہے، پڑھنے میں آسانی، لکھنے میں آسانی ہے۔ جیسے وَهُوَ، دراصل 2 الفاظ ہیں، وا پلس ہوا، اور وا کا مطلب ہے اور، ہوا مطلب وہ سب۔ اسی طرح وَهُمْ، یعنی وا اور ہم، یعنی اور وہ سب۔ تو کل یہ مت کہیے یار یہ تو نیا لفظ ہے، وَهُمْ ہم نے سیکھا نہیں تھا، یا وَهُوَ، دراصل وہ 2 الفاظ ہیں جو جڑ کر آئے ہیں، دونوں میں اسپیس بھی نہیں ہوتی۔ تو چلیے آپ لوگ ٹرانسلیٹ کیجئے، وَهُوَ مطلب اور وہ، وَهُمْ اور وہ سب، وَأَنْتَ اور آپ، وَأَنَا اور میں، وَأَنْتُمْ اور آپ سب، وَنَحْنُ اور ہم سب۔ چلیے زبان کی مانوسیت کے لیے ایک بار میرے بات دہرائیے، وَهُوَ وَهُمْ، وَهُوَ وَهُمْ، وَأَنْتَ وَأَنَا وَأَنْتَ وَأَنَا، وَأَنْتُمْ وَنَحْنُ۔ وَأَنْتُمْ وَنَحْنُ۔ بس میں نے یہی کہا کہ وا جو ہے اور ہے، جڑ کر آتا ہے، باقی سب آپ نے سیکھ لیا ہے۔ اسی طرح ف اور ہوا مل جائیں تو وہ ہوگا فہوا، ف یعنی پس، ہوا یعنی وہ، پس وہ۔ اسی طرح فہم، فا یعنی پس، ہم یعنی وہ سب، فہم پس وہ سب۔ تو ایک بار ٹرانسلیٹ کیجئے میرے بعد، فہوا پس پس وہ، وہ، فہم پس پس وہ وہ سب، سب، فأنت پس پس آپ، آپ، فأنا پس پس میں، فأنتم بس آپ سب، فنحن بس ہم سب۔ ماشاء اللہ۔ ایک بار میرے بات دہرائیے عربک میں، فہوا فہم، فَهُوَ فَهُمْ، فأنت فأنا، فَأَنْتَ فَأَنَا، فأنتم فنحن، فَأَنْتُمْ فَنَحْنُ۔ ماشاء اللہ۔ بس میں نے یہی کہا کہ ہوا ہم انت انتم کے سامنے، یا انت انا انتم نحن کے سامنے فا آیا تو وہ پس ہے۔ ماشاء اللہ، ہم نے یہ 6 الفاظ سیکھ لیے جو قرآن کریم میں 1295 بار آئے ہیں۔ تو اس کو ہر گرامر کے سبق کو ہم اسی طرح پڑھائیں گے کہ آپ قرآن سے کتنے قریب ہوئے ہیں۔
تو اس کو گرامر یا قواعد کے طور پر مت لیجیے، یعنی ڈریے مت اس سے، بلکہ تیز رفتار سے ایک نظام کے تحت قرآن میں کئی بار آنے والے الفاظ کی پریکٹس کے طور پر سیکھیے. بس کچھ ہی منٹ میں دیکھیے ہم نے اتنے سارے بار آنے والے الفاظ سیکھے. کیا یہ خشک قواعد سے بہتر نہیں؟ ماشاء اللہ. یعنی ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں ضمائر منفصلہ، غائب، حاضر، متکلم، بس وہ سب آپ سب اور ہم سب، بس یہ کافی ہے. ہو سکتا ہے کوئی کہے کہ یار آپ نے صرف 6 الفاظ کیوں استعمال کیے، 14 کیوں نہیں، مثلا ہما، انتما اور ہیا اور ہننا وغیرہ. ہم 2 کی اور مؤنث کے صیغے بھی سیکھیں گے، لیکن بعد میں سیکھیں گے، کیونکہ وہ اتنی زیادہ بار نہیں آتے، اور ایک دم 14 ہم ایک ساتھ سکھائیں گے تو ذرا نئے لوگ سیکھنے والے پریشان ہوں گے. تو تھوڑا تھوڑا کر کے انشاءاللہ آگے چلیں گے. اور قرآن کریم میں ویسے بھی جب یا ایھا الذین آمنو کہا جاتا ہے، لوگوں جو ایمان لائے ہو، اس سے مراد مرد اور عورت دونوں ہیں، اور 2 کے صیغے قرآن میں بہت کم ہیں. جب آئیں گے اس وقت سکھانا بہت آسان ہے، اس لیے کہ جب تک آپ کو بہت کچھ آ چکا ہوگا. اب ہم لیتے ہیں نقطۂ تعلیم، اور وہ یہ ہے کہ آپ سیکھ سکتے ہیں. قرآن سیکھنے کے لیے آپ کو دماغ لگانا پڑے گا، اور آپ کے پاس نہایت طاقتور دماغ موجود ہے. یہ اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ شیطان ہمیشہ یہ وسوسہ ڈالتا ہے کہ نہیں بھائی قرآن نہیں سیکھنا ہوتا، بہت مشکل ہے. تو پہلا پوائنٹ، آپ کے دماغ میں 10,000 کروڑ سیلز ہیں، خلیے ہیں. اور دنیا کی آبادی کتنی ہے؟ 700 کروڑ، اور آپ کے پاس سبحان اللہ 10,000 کروڑ. اور اس سے بھی عجیب بات یہ ہے کہ ہر خلیے کی 20,000 تک شاخیں ہو سکتی ہیں. سبحان اللہ، ہر خلیہ ایک درخت کے جیسا ہے. اور اس سے بھی زیادہ عجیب بات یہ ہے کہ یہ شاخیں ایک سیکنڈ میں 500 بار ملتی اور بچھڑتی ہیں اس طرح سے. تو بہت زیادہ گنجائش اور قوت ہے اللہ تعالیٰ نے جو دی ہے آپ کے دماغ میں، آپ کے پاس. تو کبھی مت کہیے کہ میں نہیں سیکھ سکتا، انشاءاللہ بہت سیکھ سکتے ہیں آپ. تو یاد رکھیے الحمدللہ سبق نمبر 1 کے ختم پر آپ نے 12 الفاظ سیکھے، یعنی پہلا حصہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ہوا، ہم، انت، انا، انتم، نحن، من وغیرہ ملا کر جو قرآن کریم میں 7,248 بار آئے ہیں صرف ایک سبق میں. قرآن کریم میں کل تقریباً 4,500 الفاظ ہیں جو تقریباً 78,000 بار آئے ہیں. اور یہاں پر جو بیٹری ہے یا سیل ہے یہ بتا رہا ہے کہ ہمارے دماغ کو چارج کرنا ہے. الحمدللہ 78,000 میں سے ہم نے 7,200 تک چارج کر لیا ہے، اور اس کورس کے ختم تک ہم 40,000 تک پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. 7 ہوم ورکس کو یاد رکھیے، انشاءاللہ ہم ان کو بار بار ڈسکس کرتے رہیں گے. یہ ہیں 2 تلاوت کے، 2 پڑھنے کے، اور لفظی ترجمہ قواعد کا MP3 سننا، اور اپنے ساتھی سے کم از کم ایک آیت ہی سے ہی اس کے بارے میں بات کرنا، مثلا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کا ترجمہ سنانا، اور نماز میں مختلف صورتیں پڑھنا جو آپ کو یاد ہیں بجائے فکس صورتوں کے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو قرآن سیکھنے کے لیے منتخب کیا ہے. اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے، اللہ کا شکر ادا کیجیے، بار بار دعائیں کیجیے رب زدنی علما، اور اپنے ساتھیوں کے لیے بھی کہ اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کیجیے. ووکیبلری شیٹ یا پاکٹ بک ہمیشہ ساتھ رکھیے، اور ٹیچر بنیے. جو بھی آپ نے سیکھا ہے اس کو سکھائیے. اس سبق میں جو آپ نے سیکھا کیا اس کو سکھانا آسان نہیں ہے. اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں باللہ اللہ کی، من یعنی سے، من الشیطان شیطان سے، الرجیم جو مردود ہے، اس کو سکھانا ہے آپ کو. ہوا، ہم، انت، انا، انتم، نحن، بس اتنا ہی ہے. جتنا آپ کوشش کریں گے سکھانے کی، چاہے 1-2 سے شروع کریں تو اتنا ہی آپ اچھا سیکھیں گے. اور ٹریننگ چاہیے تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کو آن لائن مل سکتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے. وجزاکم اللہ خیر. والسلام. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام